अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन। वीओपी में खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान शाहनवाज़। हम माहौर के मौसलाती निज़ाम के हवाले से बात करेंगे। यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा देही इलाकों में जो है जियो और एयरटेल का कम्युनिकेशन सबसे ज़्यादा चल रहा है। लेकिन पहले कंपनियों को अगर नेटवर्क बंद रहता था तो कंपनियों को नुकसान होता था, क्योंकि उनका नेटवर्क बंद होने से उनको लाखों का नुकसान होता था। लेकिन अब कंपनियों ने अपना जो निज़ाम बदल लिया है। अगर उनका नेटवर्क 5 दिन भी, 8 दिन भी, हफ्ता भी बंद रहता है तो उनको उससे कोई नुकसान नहीं। लेकिन उन्होंने अब जो है उल्टा लोगों को लूटना शुरू किया है। तो इसी मौजू पर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं सोशल एक्टिविस्ट शबीर शबीर साहब। तो खैर मकदम है अब आपका हमारे चैनल में। जो मवासलाती निज़ाम यहाँ चल रहा है, जो अब कंपनियों ने लूटना शुरू किया है यहाँ के गरीब आवाम को, यहाँ के देही इलाकों को, तो इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? एडमिनिस्ट्रेशन से या मवासलाती निज़ाम के जो आला अधिकारी हैं उनसे आपका क्या सवाल है, क्या डिमांड है? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद मैं कहना चाहूँगा एडमिनिस्ट्रेशन, बिलखुसूस इसमें एडमिनिस्ट्रेशन का कम रोल है लेकिन कंपनियों का ज़्यादा रोल है, क्योंकि ये प्राइवेट सेक्टर हैं, चाहे एयरटेल है या जियो है। देखिए जी, हमारा इलाका फार फ्लंग एरिया है। जो जब गुलाबगढ़ सब डिवीज़न मोहर के अंदर बालाई इलाकों में मौसम ख़राब होना शुरू होता है तो पहले ही बिजली और सिग्नल ख़त्म कर दिया जाता है। वजह क्या है? कंपनियां तेल दे रही है ये टावरों के लिए, वो जो टावरों के मालिक हैं उस तेल को फरोख्त कर देते हैं। असली कारण क्या है जो यहाँ पे नेटवर्क एक एक हफ्ता बंद रहता है, लोगों को लूटा जाता है? गरीब लोग जो है 100 का 150 का प्लान डालते हैं, 200 का डालते हैं, 300 का डालते हैं, लेकिन उनको जो है वो उसका फ़ायदा नहीं पूरा मिल रहा है और नेटवर्क जो है एक एक हफ्ता बंद रहता है। सबसे कारण इसका यही, जो मैंने इसका सर्चिंग किया 2-3 साल पहले, हमारे जो ये देवल के नाम जो टावर चल रहा है ये टुक्सन के मुकाम पर है। उसके बाद लार में जियो लगा है, रंगलाई में एयरटेल लगा है। इसका मेन इशू, जब से यहाँ इस इलाके में लाइट आई है तो इन्होंने तेल ये बेच देते हैं। जब ये तेल बेच देते हैं, जब बारिश शुरू हो जाती है तो बिजली बंद हो जाती है, तो इनको फिर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मेन कारण क्या है? टावरों का तेल ही ये फरोख्त कर देते हैं पहले ही। इसमें कंपनी की मिली भगत है और या वो लैंड ओनर है जिनकी ज़मीन में वो सिग्नल है। हमने इसका मेन जो सर्वे निकाला 2-3 साल पहले भी हमारे इस टावर में यही होता था। फिर जब हमने उन कंपनी के लोगों को बुलाया और यहाँ 2-3 साल ये बहुत ठीक सा चला। यहाँ पे एक इंजीनियर थे एयरटेल में, शाहनवाज जी, उन्होंने अच्छा रोल यहाँ पे निभाया। उसकी जगह किसी और आदमी को यहाँ पे भेजा हुआ है, अभी तक वो साइड पे नहीं आए। परसों जब ये बारिश शुरू हुई 2-3 दिन पहले, तो सिग्नल भी है साथ में हमारा बंद कर दिया गया। यहाँ इतनी परेशानी हुई, मोतमदारियाँ हुई और पसियाँ आ गई, लोग बीमार हो गए और हम एक दूसरे के घर जाने में वो पुराना ही रवाज लग गया जिस तरह पहले कदीम ज़माने में हुआ करता था। इतना घोटाला हो रहा है मौसलाती कंपनियों की तरफ से आम गरीब लोगों के साथ, तो आपने ये मसला जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ नहीं उठाया कि इन पे लगाम कसी जाए, इसको दुरुस्त किया जाए इस निज़ाम को? सबसे पहले हम आपके माध्यम इनको एक इन्फॉर्मेशन देते हैं आज पहली बार फिर से कि चाहे वो जियो हैं, वो एयरटेल हैं, जो इस इलाके के अंदर हैं, हमारे तो ये सड़कों पे रहें, जिस तरह लार हुआ, पगिया ये हुआ, ये क्या कहते हैं, रंगलाई में हुआ, टुक्सन में हुआ, शबरास जियो टावर चल रहा था इन दिनों में। देखिए वहाँ तेल दे रहे हैं और वो वहाँ पे चल रहा था। हमारे रोड साइड सिग्नल बंद। वजह क्या? इन्होंने तेल ही फरोख्त कर दिया था। आज सुबह मैंने उनको तेल देखा, वो कहीं से लाया हुआ है। आज सुबह मुझे बंदा मिला तेल लेकर। 2 दिन क्यों नहीं था कि तेल ही ख़त्म था। जब उन्होंने कहीं से अरेंजमेंट किया है तो फिर से सिग्नल शुरू हो गया। आज मैं आखिरी बार इनको वार्निंग देता हूँ। एक तो एयरटेल के जो आला अधिकारी हैं, जो मेरी आवाज़ जहाँ तक जाएगी मैं उनसे यही कहूँगा कि जो वो शाहनवाज इंजीनियर है उसको इस इलाके में वापस भेजा जाए। वो यहाँ का माहिर हुआ है, उसकी जानकारी है, यहाँ पे वो रहकर प्रॉब्लम 3 साल से नहीं आई। आज हमें इतना मुश्किलात हुआ और इतनी मौसूलदार बारिश हुई जिसमें पूरा रात को लोग बाहर भी निकले कुछ कुछ कि क्या पता क्या होने वाला है, इतना मौसम ख़राब रहा। 3 दिन लगातार मूसलाधार बारिश हुई, तूफ़ानी बारिश हुई। तो इस दौरान यहाँ का जो सिस्टम है
کس حد تک بہتر ہیں؟ سڑکوں کی کیا حالت ہیں؟ بجلی پانی وغیرہ سب جو ہیں بنیادی سہولیات ہیں؟ 3 دن کے بعد یہ تینوں چیزیں یہاں پہ ریسٹور ہوئی ہے میکسیمم. سب سے پہلے تو پی ایم جی ایس وائی کے انڈر جو سڑک ہے تو یہ ڈرائیور لوگ ہی بخوبی تیار کر کے چلاتے ہیں. اس کے بعد جو پی ڈبلیو ڈی کے اندر ہے وہ آج ساری دو گئی ہے, اس میں رہا ہی کچھ نہیں ہے. جتنی اس میں تھوڑی چلنے کے قابل تھی وہ بھی ختم ہو چکی. پانی کی نہریں بن گئی اس سڑک میں, وہ بھی خستہ حالی ہوگی. اور بالخصوص اس بارش نے زمینداروں کا پورا ہی بیڑا گرک کر دیا, کیونکہ اتنی خطرناک بارشیں ہوئیں کہ زمینیں لوگوں کی بہہ چکی ہے. میری ایڈمنسٹریشن سے یہ بھی گزارش رہے گی کہ ایک ٹیم بنائی جائے علاقے کے اندر, جو کہ زمینداروں کا سروے ہو جائے کہ کس انسان کی کتنی زمین جو ہے بہہ گئی, پسیاں ہو گئی اور برد ہو گئی. تو بالخصوص آج اسی ٹاپک پہ ہمارا یہی مدعا تھا کہ ایسا نہیں ہونا چاہے. ایڈوائزری ہوتی ہے گورنمنٹ, جیسے نیشنل ہائی وے پر ایڈوائزری جاری کرتے ہیں کہ کیا کیا ہونے والا ہے, اور ایڈمنسٹریشن وہاں الاٹ رہتی ہے. ہم حیران ہیں یہاں کی ایڈمنسٹریشن پہ. یہاں کی ایڈمنسٹریشن کا کیسا رول ہے؟ جب بھی کوئی فلڈ آتا ہے یا بارشیں ہوتی ہیں, نقصان ہوتا ہے علاقوں میں, تو ایڈمنسٹریشن کا کس طرح کا رجحان رہتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں جس طرح سری نگر خاص کر ماحور ایڈمنسٹریشن کی بات کریں. دیکھیے جی, ہمیں ایڈمنسٹریشن سے یہیں سے سنانا پڑتا ہے جو بھی چیز ہے, تو ہمیں یہیں سے کنفرم کرنا پڑتا ہے. ایڈمنسٹریشن کی طرف سے کوئی ایڈوائزری ہمیں علاقے میں نہیں ملتی ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. تو جس طرح ایڈورٹائز کیا جاتا ہے, پہلے موسم خراب ہوا, بجلی کا نظام, پانی کا, وہ یہ ملازم جو بھی جس ڈپارٹمنٹ سے ہیں ان کو الاٹ رہنا چاہیے تھا. لیکن بدقسمتی ہے اس علاقے میں, سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ یہ اتنا بید باؤ کیوں ہے, کوئی سمجھ سے باہر بات ہے. اس میں ہم پریشان رہتے ہیں ہمیشہ, چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی بھی کام پڑے, کوئی بھی پریشانی بنے, تو ہمیں جوجھنا پڑتا ہے. لاسٹ جو آپ کی ڈیمانڈ کیا رہے گی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ریاسی کو اس علاقے کے حوالے سے؟ میں اب بہت ہی امید رکھتا ہوں. یہاں پہ جو ڈی سی صاحب نئے آئے ہیں ریاسی میں, ان پر ہمیں بہت امیدیں ہیں, کیونکہ وہ ایک جینٹس آدمی ہیں, ناطے سے مرد ہیں, وہ اور بھی اپنے رول نبھا سکتے ہیں. پہلے تو ہم بہت مجبور تھی, میڈم صاحبہ تھی, لیکن اب بہت ہی مشکلات اس سمے تھی. تو لیکن آج کی ڈیٹ میں ہم ان مشکلاتوں کو ہم ان پہ بہت ہی فخر رکھتے ہیں کہ ہو سکتا وہ اس سے ڈبل کریں اور علاقے میں ایسی پریشانی کبھی نہیں آئے, چاہے بجلی ہو, روڈ ہو, سڑک ہو. جو بھی اس ایڈمنسٹریشن کے انڈر جو بھی علاقے ہیں, جو بھی ڈپارٹمنٹ ہیں, ان کو ان ڈیٹوں میں الاٹ رہنا چاہے, کیونکہ یہاں پہاڑی علاقہ ہے, فار فلنگ ایریا ہے, لوگ مجبور ہو جاتے ہیں, بیماری ہے, کوئی بیمار ہو جاتا ہے, کوئی ڈیلیوری ہے, کہیں موتمداری ہو جاتی ہے, یا خدا نخواستہ کہیں ایسا ایکسیڈنٹ ہو. تو جب سگنل ہی بند ہو تو پھر تو ہمیں 3 دن کے بعد پیدل جا کر ماحور یا ریاسی بتانا پڑے گا کہ ہمارے علاقے میں ایسی بات ہوئی. یہ تو اس ڈیٹ میں یہ ہونا ناممکن ہے, یہ ناقابل برداشت یہ بات ہے. جس طرح آج کی ڈیٹ میں ہمیں یہ مصیبت جوجھنی پڑی, جس طرح یہ سگنل بند ہو گیا, سڑکیں بند ہو گئی ہماری, بجلی 3 دن بند ہو گئی. 3 دن بہت ہوتے ہیں, 76 گھنٹے بہت ٹائم ہوتا ہے. تو یہ پریشانیاں جو ہے آئندہ نہ آئیں. ہماری ہم پر تعاون ایڈمنسٹریشن کے ساتھ دیں گے, جو ہم تک ہوگا ہم ایکٹیویٹ رہیں گے. جس طرح ایڈمنسٹریشن کا رول ہوگا ہم ان کو فالو کریں گے, لیکن ایڈمنسٹریشن کو بھی چاہیے ہمارے ان مصیبتوں کو دیکھنا چاہیے, کیونکہ بہت ہی پریشانیاں ہو جاتی ہیں یہاں پہ. چلیے شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. یہ تھے سوشل ایکٹیوسٹ شبیر صاحب, جو ہمارے ساتھ ماحور گلاب گڑھ کی بنیادی سہولیات کے حوالے سے, مواصلاتی نظام کے حوالے سے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. تو آپ دیکھتے رہیے وی او پی نیوز. ہمیں اجازت دیجیے, خدا حافظ.